सहाबा ते चंद शेर। उन्हां दित्तियां ने जानां नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। उन्हां दित्तियां ने जानां नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते दे। आका दे इशारियां ते कुर्बान हो गए, उन्हां लई ते जन्नतां दे ऐलान हो गए। आका दे इशारियां ते कुर्बान हो गए, उन्हां लई ते जन्नतां दे ऐलान हो गए। घर बार बीवी बच्चे नाले बाल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। उन्हां दित्तियां ने शानां नाले माल दिते ने, उन्हां दित्तियां ने जानां नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। हबशी नूं वेख लवो जरा भी नहीं डोलिया, हबशी नूं वेख लवो जरा भी नहीं डोलिया। कोलियां ते लेट के होली नहीं बोलिया, कोलियां ते लेट के होली नहीं बोलिया। किवें सानू हौसले बिलाल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। उन्हां दित्तियां ने जानां नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। सफरां दे विच जिन्ने मोढियां ते चाया ए, सप भावें डंग मारे यार नहीं जगाया ए। माशाअल्लाह ही लैट आ गई। सफरां दे विच जिन्ने मोढियां ते चाया ए, सप भावें डंग मारे यार नहीं जगाया ए। अज भी ओ आका जी दे नाल सुते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। सहाबा दित्तियां ने जानां नाले माल दिते ने, ताइयों रब ने भी रुतबे कमाल दिते ने। जन्नती शहजादियां नूं साडा सलाम होवे, जन्नती शहजादियां नूं साडा सलाम होवे। साईं दे नवासियां नूं साडा सलाम होवे। होइयां ने जेड़ियां वी करबल दी रेत उत्ते, होइयां ने जेड़ियां वी करबल दी रेत उत्ते। उन्हां तिलावतां नूं साडा सलाम होवे। जन्नती शहजादियां नूं साडा सलाम होवे। दसिया जिन्हां ने सानू ज़हरा दे घर दा रुतबा, दसिया जिन्हां ने सानू हैदर दे घर दा रुतबा। दसिया जिन्हां ने सानू आका दे घर दा रुतबा। उन्हां सहाबियां नूं, उन्हां सहाबियां नूं साडा सलाम होवे। जन्नती
शहजादियां नूं साडा सलाम होवे। जिंदाबाद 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 तुसीं सारे जिंदाबाद। माशाअल्लाह अज ते साडा बाबा जिद्दां पंजाबी ने गड़कदा पिया। अल्लाह ताला साडे इन्हां बुजुर्गां नूं सेहत तंदुरुस्ती ईमान वाली जिंदगी अता फरमाए। ते माशाअल्लाह इन्हां मस्जिदां दी इन्हां अदारियां दी रौनक ने, ये माशाअल्लाह वाकई रौनक ने। भावें न लभ्या पानी शिकवा जरा न कीता, भावें न लभ्या पानी शिकवा जरा न कीता। करबल दे प्यासियां नूं करबल दे प्यासियां नूं साडा सलाम होवे। साईं दे नवासियां नूं साडा सलाम होवे। जन्नती शहजादियां नूं साडा सलाम होवे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम भाइयों, अज़ीज़ साथियों, प्रोग्राम का जो शेड्यूल था वो ये था कि मगरिब के फ़ौरन बाद इंशाअल्लाह, लेकिन जैसे हमारे साथ मामलात हैं, मसाइल हैं, इसी तरह उलमाए किराम के साथ भी मसाइल और मामलात हैं। किसी वजह से प्रोफेसर अजीम मजहबी स्कॉलर यासीन ज़फ़र साहिब प्रिंसिपल जामिया सल्फिया वो लेट हो गए। कोई मीटिंग थी, उनकी मसरूफियात ज़्यादा हैं, ज़िम्मेदारियाँ उन पे ज़्यादा हैं, तो अभी वो तशरीफ़ ला चुके हैं। तो उनके बाद शेड्यूल ये था, पहले उनका ख़ताब होगा, फिर उनके मुत्तसिल बाद हमारे मुअज़्ज़िज़ मेहमान मुक़र्रर दिशान हज़रत मौलाना कारी इलियास मदनी साहिब आप साहिबाल जो कि तशरीफ़ ला चुके हैं, उनका आखिर पे ख़ताब होगा। तो अभी भी शेड्यूल ऐसा ही है। तो हज़रत प्रोफेसर यासीन ज़फ़र साहिब कुछ मिनटों तक इंशाअल्लाह हमारे दरमियान तशरीफ़ फरमा होंगे। जैसे मैंने आप अहबाब को पहले बताया है, गुजारिश की है कि आप यकीनन आप भी फारग नहीं हैं, ये वर्किंग डे था, काम के दिन हैं। आप अहबाब अपनी मसरूफियात छोड़ कर आएँ, अपनी ज़िम्मेदारियाँ छोड़ कर आएँ, आप फारिग वक़्त निकाल कर तशरीफ़ लाएँ। यकीनन मेरी बातों पे तवज्जो करें आप अहबाब। बच्चों से इल्तिमास करूँगा, खामोश हो जाओ बेटे, चुप कर जाओ, शाबाश। यकीनन आप जितने भी आए हैं कोई भी फारिग नहीं है, आपका वक़्त बड़ा कीमती है। तो आपका इंशाअल्लाह वक़्त मज़ीद कीमती बन जाएगा जब आप तवज्जो से बैठेंगे, जब आप पूरी दिल जमी के साथ, दिल लगी के साथ बैठेंगे, तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपका ये वक़्त बड़ा कीमती बन जाएगा। उनके आने तक मैं एक दो हदीसें आपको सुनाऊं सुनेंगे ना इंशाअल्लाह? तो आप तवज्जो से दो तीन हदीसें सुने। कायनात के इमाम जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, आपने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। दुनिया कायनात के लोगों, तुम में से बेहतरीन वो है, तवज्जो करें जरा,
بہترین تم میں سے وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور جو قرآن سکھاتا ہے۔ قرآن سیکھنے والا مرد ہو، قرآن سیکھنے والی عورت ہو، وہ بھی بہتر ہے۔ قرآن سکھانے والا مرد ہو یا عورت ہو، وہ بھی کائنات میں سب سے بہتر ہے۔ دنیا کائنات کے اندر کسی کو کوئی بندہ کہہ دے کہ فلاں بندہ بڑا بہتر ہے، فلاں بندہ بہت اچھا ہے، ہم کہتے ہیں یار فلاں بندے نے، بڑے ذمہ دار آدمی نے، بڑے نیک آدمی نے فلاں بندے کو اچھا کہا ہے۔ دنیا کے لوگوں کی باتوں پہ یقین کرنے والوں، دنیا کے بڑے بڑے اچھے لوگوں کی باتوں پہ یقین کرنے والوں، رب کبریا کی قسم میرے نبی کی بات بھی سچی ہے۔ یہ جو کرسیوں پہ بیٹھے ہوئے علماء ہیں، دین کے طالب علم ہیں، مسجدوں میں بچوں کو پڑھنے پڑھانے والے ہیں، اسی طرح ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں ہیں، مدارس میں پڑھانے والی، میرے پیغمبر کے فرمان کے مطابق اللہ کی قسم دنیا میں سب سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھتا ہے اور قرآن سکھاتا ہے۔ حضرات محترم، اس قرآن کی وجہ سے اللہ تعالیٰ بلندیاں عطا کرتا ہے، اور پیارے پیغمبر علیہ السلام کی حدیث پہ توجہ فرمائے۔ اہلا و سہلا مرحبا، مقرر ذیشان خطیب پاکستان حضرت مولانا الیاس مدنی صاحب تشریف لائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کا آنا قبول و منظور فرمائے، اللہ جزائے خیر عطا فرمائے۔ آپ سے گزارش کروں گا نعروں سے گریز کریں۔ میں آپ سے گزارش کروں گا، آپ بزرگ ہیں جتنے بھی ہیں، نعروں سے گریز کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آپ کے جذبات کو اللہ تعالیٰ قبول و منظور فرمائے۔ میری بات کا غصہ نہ کیجیے گا، خدا را کوئی بات سنجیدہ لیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ پتہ نہیں کیوں روک دیا۔ ادب اور احترام، محفل کے ایک طرف حدیث پڑھی جا رہی ہے، مجھے بتائیں کیا پیغمبر کی حدیث کا احترام ہے کہ نعرے درمیان میں شروع کر دیں؟ پیغمبر کی حدیث کا ادب اور احترام کے خلاف ہے یہ بات، اس لیے اس بات پہ توجہ کیجیے۔ اللہ آپ کو جزائے خیر دے۔ یہ سارے ہمارے بزرگ ہیں، سارے بڑی محبت والے ہیں، علماء سے محبت کرنے والے ہیں، اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ غصہ نہ کیجیے گا، اصلاح کی بات ہے، اس کو قبول کیجیے۔ پیارے پیغمبر علیہ السلام فرماتے ہیں، جو بچہ یا بچی گھر سے قرآن سیکھنے کے لیے گھر سے نکلتے ہیں، بچہ آپ کا عثمان ٹاؤن کی گلی میں نکلتا ہے قرآن سیکھنے کے لیے، آپ کی بیٹی درس نظامی کے لیے وفاق المدارس سلفیہ کے ساتھ ادارے کا الحاق اور العامہ خاصہ کلاس پڑھنے کے لیے بیٹی گھر سے نکلتی ہے، قرآن پڑھنے کے لیے بیٹا قرآن پڑھنے کے لیے گھر سے نکلتا ہے۔ پیارے پیغمبر کا فرمان ہے، آقا فرماتے اللہ اس کو جنت کا راستہ اس کے لیے آسان کر دیتے ہیں، اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ ہمیں قرآن سیکھنے والا بنا دے، آمین کہیں۔ اللہ جتنے بچے اور بچیاں اس ادارے میں پڑھتے ہیں اللہ ان کا پڑھنا قبول و منظور فرمائے،